बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज कमरा अदालत एक बार फिर पाकिस्तान की सियासत का महवर बन गया और कानूनी महाज पर कुछ ऐसी अहम पेशरफ्त हुई जिससे पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर बहुत ही गहरे और देरपा असरात हो सकते हैं। 3 मेजर डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले बात होगी जनरल फैज और जनरल बाजवा साहब की, जो आज कानून के शिकंजे में फंस गए। संगीन इल्जामात का शिकार हैं वो और अदालत ने उनको नोटिस तक इशू कर दिया। उसके बाद बात होगी साइफर केस की। इमरान खान साहब का जो केस है, इसकी आज एक बार फिर समाअत हुई और इस केस में समाअत के दौरान आज बात यहां तक पहुंच गई कि इमरान खान साहब के जो सेल की दीवारें तोड़ दी जाएं। इसकी तफसीलात से भी मैं आपको आगाह करूंगा। और आखिर में बात होगी सुप्रीम कोर्ट में जारी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से जो समाअत हुई उसमें कुछ अहम नुकात आपके सामने मैं रखना चाहूंगा। इन मेजर डेवलपमेंट्स के बारे में बात होगी, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाजरीन से कहना चाहूंगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमें अपनी राय से भी आगाह करें। और ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और इस चैनल के बेल आइकन को भी सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हमारी कोई वीडियो कोई नए मौजू पर आए वो आपके सामने फौरन पेश की जा सके। सबसे पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के खिलाफ दायर 9 दरखास्तों पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब ने रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट को तो कहते हैं कि नंबर गेम्स पूरी होनी चाहिए, लेकिन फर्द वाहिद आकर आईनी तरमीम करे तो वो ठीक है। पार्लियामेंट कुछ अच्छा करना चाहती है तो आप उसको कुचलना क्यों चाहते हैं? तो काजी साहब ने एक बार फिर पाकिस्तान के एक्स डिक्टेटर्स, पाकिस्तान में जो आमर गुजरे हैं, उनको तनकीद का निशाना बनाया और ये बात एक बार फिर बावर कराई कि उनका आईनी तरमीम करना पाकिस्तान के आइन पर, पाकिस्तान की अवाम के साथ पाकिस्तान पर एक जुल्म था जो उन्होंने ढाया और ये करना गलत था। और अब आइन के मुताबिक अगर पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया है तो आप उसको क्यों कुचलना चाहते हैं? ये समाअत एक बार फिर बराह रास्त नशर हुई। इसके समाअत के दौरान सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद जुबैरी साहब ने दलाल देते हुए कहा कि आइन के आर्टिकल 191 के मुताबिक कोर्ट को प्रैक्टिस और प्रोसीजर को रेगुलेट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आइन और कानून के ताबे रूल्स तय कर सकती है। इसलिए मेरी आजाना राय है कि कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स को रेगुलेट करने का इख्तियार रखने वाली वाहिद अथॉरिटी पार्लियामेंट नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट है। तो उनका ये मौक़िफ़ है, उनका ये लीगल आर्ग्यूमेंट है कि ऐसा कोई कानून जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जो रेगुलेशंस हैं, सुप्रीम कोर्ट का जो प्रैक्टिस और प्रोसीजर है, उसको में कोई आइन साजी करनी है तो वो सुप्रीम कोर्ट कर सकता है, पार्लियामेंट नहीं कर सकती। इस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अगर सब्जेक्ट टू लॉ को निकाल दें तो रूल्स बनाने के इख्तियार पर क्या कोई फ़र्क पड़ेगा? वक्त बहुत कम है, जल्दी जवाब दें। आबिद जुबैरी साहब ने जवाब दिया कि आइन और कानून के मुताबिक रूल्स बनाने के अल्फाज हटा दिए जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस पर जस्टिस साहब ने कहा बस ठीक है, आगे चलते हैं। ये मामला आखिर है क्या? मैं एक ये कानूनी नुक्ता आपके सामने रखना चाहता हूं जिसके इर्द गिर्द ये सारी बहस जो है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स की, ये एक्ट की, ये घूम रही है। मामला है क्या? मामला ऐसे है कि पाकिस्तान के आइन का जो आर्टिकल 191 है, ये जो आर्ग्यूमेंट्स जैसे जुबैरी साहब ने भी दिए, इन लोगों का ये कहना है कि इस आर्टिकल के तहत ये जो रूल्स बने हैं प्रैक्टिस और प्रोसीजर्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये बनाने का इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को है, पार्लियामेंट को नहीं। अब मैं उसकी जो लैंग्वेज है एग्जैक्ट, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, इसका 191 ये कहता है, सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ सुप्रीम कोर्ट मे मेक रूल्स रेगुलेटिंग द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑफ द कोर्ट। यानी आइन और कानून को मद्देनजर रखते हुए सुप्रीम कोर्ट में मेक द रूल्स, यानी उनको ये इजाजत है कि वो अपने रूल्स बना सकती है। अब ये जो इसमें इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है, सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ, यानी सब्जेक्ट टू लॉ लिखा हुआ है। अब लॉ जो बनाने का इख्तियार वो ये आइन ही देता है पार्लियामेंट को। अगर सुप्रीम कोर्ट की ये ताकत अपने रूल्स बनाने की, अपने प्रोसीजर और प्रैक्टिस प्रोसीजर को रेगुलेट करने के लिए कोई भी कानून जो बनाती है, सुप्रीम कोर्ट भी बनाती है, वो किसी कानून और आइन के मुताबिक होनी चाहिए, वो किसी सब्जेक्ट टू आइन और कानून होनी चाहिए। और ये जो प्रोसीजर एक्ट बना है ये वो कानून है, यानी पार्लियामेंट ने कानून साजी कर दी। अब आइन में ये लिखा है 191 में कि सब्जेक्ट टू दैट लॉ, जो पार्लियामेंट ने प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बना दिया, उसके अंडर रहकर आप अपने रूल्स को रेगुलेट कर सकते हैं और मजीद रूल्स बना सकते हैं। ये अब ये कानूनी नुक्ता है। यानी एक तरफ तो वो कह रहे हैं, एक तरफ वाले, कि आप
جو پروسیجر ایکٹ، جو کوئی بھی پروسیجر آپ کو سپریم کورٹ کو ریگولیٹ کرنا ہے، اس کا اختیار آئین کے مطابق سپریم کورٹ کو ہے۔ اور دوسری طرف یہ کہتے ہیں، دوسری طرف ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، پارلیمنٹ جو ہے وہ قانون بنائے گی اور اس قانون کے انڈر رہ کر سپریم کورٹ کو اپنا جو پریکٹس اور پروسیجر رولز وہ بنا سکتی ہے۔ اب آئین میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا، یعنی لا کا لفظ ضرور لکھا ہوا ہے، اور لا تو بنانا تو پارلیمنٹ کا ہی کام ہے۔ اب اس میں دونوں طرف کے لیگل آرگیومنٹس ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جج صاحب، قاضی فائز صاحب اس بارے میں کیا آخر میں فیصلہ کرتے ہیں، مگر ابھی تک کا ان کا جو جوڈیشل مائنڈ ہے وہ یہی لگ رہا ہے کہ وہ بھی اس لفظ کو ترجیح دے رہے ہیں کہ اس میں جو لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا، ان کا فوکس اس بات پر ہے کہ سبجیکٹ ٹو لا ہی سپریم کورٹ کو یہ اپنا رولز بنا سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کہ کیا، جیسے کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، میرا اپنا انالیسس یہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس قانون کو برقرار رکھیں گے اور سبجیکٹ ٹو لا والی جو بات ہے اس کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے۔ اب دوسری اہم ڈیولپمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ سائفر کیس میں آج عمران خان اور شاہ محمود پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 17 اکتوبر کی تاریخ مقرر کر دی گئی۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے چیف جسٹس پی ٹی آئی، چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی ان کیمرہ سماعت کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر اور اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی عدالت میں پیش ہوئے۔ شاہ محمود صاحب کے صاحبزادے اور ان کی جو صاحبزادی ہیں مہربانو، وہ بھی سماعت میں اڈیالہ جیل میں پہنچی، تاہم یہ واضح نہیں کہ وہ سماعت میں ایکچولی شریک ہو سکے یا نہیں۔ دوران سماعت عدالت کے جانب سے دونوں ملزمان کو چالان کے نقول فراہم کیے گئے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ملزمان کو پورے کیس کی کاپیاں فراہم نہیں کر سکتے، بلکہ انہیں صرف ضروری کاپیاں دی جائیں گی۔ اس کے بعد مقدمے کے چالان کی نقول عمران خان اور شاہ محمود صاحب کو فراہم کر دی گئی۔ عدالت نے فرد جرم کے لیے 17 اکتوبر کی تاریخ مقرر کر دی۔ عمران خان نے بھی سماعت کے دوران احتجاج کیا کہ انہیں جیل میں عام شہریوں کی طرح رکھا جائے، ان کے ساتھ ایک مجرموں کی طرح سلوک کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی نے ابو الحسنات صاحب کو سیل سے متعلق بنایا کہ میرے ساتھ مجرموں کی طرح سلوک کیا جا رہا ہے، کمرے میں چہل قدمی بھی ممکن نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جج نے چیئرمین پی ٹی آئی سے استفسار کیا کہ ٹرائل چلانا ہے یا نہیں، جس پر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ٹرائل تو چلایا جا رہا ہے، لیکن درخواستیں ہائی کورٹ میں ہیں، یعنی عمران خان کی درخواستیں ہائی کورٹ میں ہیں کہ اس ٹرائل کو ان کیمرہ نہ چلایا جائے۔ وہی چیز انہوں نے جج صاحب کے سامنے رکھی۔ ذرائع کے مطابق پولیس اہلکار نے عدالت میں بتایا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا اڈیالہ جیل میں سیل اٹک جیل کی بنسبت چھوٹا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود صاحب نے کہا کہ وہ مکمل طور پر خاموش ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں نے کمر کا درد تھا، مگر اس کے بعد انہیں میٹرس پرووائڈ کر دیا گیا اور انہیں کوئی شکایت نہیں۔ ذرائع کا بھی کہنا تھا کہ جو دونوں ملزمان ہیں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود، انہوں نے چلان وصول کرنے سے انکار کیا، پر پھر بھی عدالت نے انہیں کاپیاں تقسیم کر دیں۔ ذرائع کے مطابق جج صاحب نے چیئرمین پی ٹی آئی کے سیل کا بھی دورہ کیا اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو سیل میں توسیع کرنے کی بھی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے سیل میں قائم دیوار جو ہے اسے توڑ دی جائے، اور دیوار ٹوٹنے سے چیئرمین پی ٹی آئی صاحب کا جیل کا جو سیل ہے وہ 30 فٹ سے 50 فٹ تک کا ہو جائے گا۔ اب یہ کیا بات ہے، توڑنی کیوں ہے؟ عمران صاحب کو کسی اور سیل میں ڈال دیں۔ عجیب ایک روز پبلسٹی کے لیے کوئی نہ کوئی کام پاکستان میں کیا جاتا ہے، امکانہ سی بات ہے، کیوں توڑیں؟ آپ کسی اور میں منتقل کر دیں۔ تو اب یہ عمران خان صاحب کے کیس میں آج یہ پیش رفت تھی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہائی کورٹس میں عمران خان صاحب کی جو پینڈنگ اپلیکیشنز ہیں ان کا فیصلہ کوئی آتا ہے ان کیمرہ پروسیڈنگز کے حوالے سے، یا اس کو بھی بس محفوظ ہی رکھا جا رہا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو اسٹیٹ کی جانب سے اور عدالتوں کی جانب سے کوئی خاص ریلیف ہمیں دیکھنے میں نہیں آ رہا۔ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یوز کیے جا رہے ہیں، اور سائفر کیس میں تو بہت تیزی کی جا رہی ہے، جلدی سے جلدی چلان پیش کریں، جلدی سے جلدی ان پر جو ہے آپ ان کو 17 تاریخ کو ان پر فرد جرم عائد کر دیں، اور تیزی سے اس کو بہت جتنا پاسبل ہے، جتنا تیزی سے ممکن ہے اس کیس کو آگے چلایا جا رہا ہے۔ اور لگتا یہ ہے کہ اس کیس کو ایسا چلایا جائے گا کہ ہم توشہ خانہ کی کیس کی جو پروسیڈنگ ہے اسے بھی ہم بھول جائیں گے۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں جنرل ریٹائرڈ فیض صاحب باجوہ صاحب کی اور جنرل فیض صاحب کی۔ ان کے خلاف امپورٹنٹ پروسیڈنگ، سنگین الزامات ان پہ لگ گئے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریٹائرمنٹ کے بعد قانونی رکاوٹ توڑنے اور مختلف ایونٹس کو غلط بیان کرنے سے متعلق کیس میں سابق آرمی چیف
जनरल रिटायर कमर बाजवा और साबिक DGI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को नोटिस जारी कर दिए हैं। आतिफ नामी शहरी की जानब से एप्लीकेशन है जिसमें कहा गया है कि सहाफ़ी जावेद चौधरी और शाहिद मेतला ने व्यूवरशिप के लिए दोनों आर्टिकल्स लिखे जिनका माशरे पर मनफी असर हुआ। आर्टिकल्स के दोनों के आर्टिकल्स को दरखास्त के साथ लिफ्ट भी किया गया। आर्टिकल्स देखे तो हैरान रह गया कि कैसे माफिया माशरे पर को गंदा कर रहा है। आज़ादी राय की आड़ में मुजरमाना रवैया सामने आया, इसलिए मुकदमे के इंदराज की दरखास्त की। दरखास्त गुजार ने यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुजरमाना एक्ट जनरल बाजवा और जनरल फैज़ की मिली भगत है, लिहाजा FIA इस पर सख्त एक्शन ले। यानी अब ये पहली बार हो रहा है कि इतने बड़े एक्स जो आर्मी के जो लीडर्स हैं, आर्मी की जो लीडरशिप में ये लोग इतने इंपॉर्टेंट और पावरफुल हैसियत रखते थे, अब वो भी पहली बार कानून के शिकंजे में आ रहे हैं। देखना है कि नोटिस तो जारी हुए हैं कि वो खुद इन पर्सन अपीयर होते हैं या नहीं होते और इस केस को आगे कैसे लेकर चलाया जा रहा है। यानी ये आज की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लीगल डेवलपमेंट्स आपके सामने रखी हैं। ये वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।